बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस्लामिक ट्रेजर में आपका खैर मुकदम है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम के ऊपर आए हुए ख़तरनाक अजाब के बारे में बताएंगे और ख़ास तौर पर आपको ये भी बताया जाएगा कि जिस बुरे काम की वजह से हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम के ऊपर अजाब आया, वो बहुत ही गंदा और बुरा काम उनकी कौम के लोगों ने किस तरह और किस वजह से शुरू किया। उम्मीद करते हैं वीडियो को आप आखिर तक देखेंगे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम का शहर संदूम है, जो मुल्क शाम में एक मशहूर शहर है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम या हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सगे भतीजे हैं। ये लोग इराक के मशहूर शहर बाबुल के रहने वाले थे। फिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहां से हिजरत करके फलस्तीन चले गए और हजरत लूत अलैहिस्सलाम मुल्क शाम के शहर से उर्दुन में रहने लगे और अल्लाह पाक ने आपको नबूवत अता फरमाकर संदूम वालों की हिदायत के लिए भेज दिया। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने लोगों को अल्लाह की तौहीद और अल्लाह की अताअत की तरफ नेकियों को करने, बुराइयों को छोड़ने का हुक्म दिया। उस कौम को एक बुराई थी और वो लोग जवान लड़कों के साथ बदकारी किया करते थे। सबसे बड़ी बुराई इनमें लवातत थी, यानी मर्दों से बुराई करने की आदत इनमें कसरत से पाई जाती थी और मुसाफिरों और गुजरने वालों के रास्ते में बैठ जाना, उनका रास्ता रोकना और जबरदस्ती से उनसे बुराई का मुरतकब होना, रास्ते में बैठकर डाकाजनी, लोगों को कत्ल करना और उनका माल लूटना उनकी बुरी आदत में शामिल था। ये लोग जवान लड़कों के साथ बदकारी किया करते थे, जो उनसे पहले दुनिया में कभी ये गुनाह नहीं हुआ था। इस बदकारी की शुरुआत इस दुनिया में सबसे पहले करने वाले यही लोग थे। इसीलिए हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने इन हरामकारों से फरमाया कि तुमसे पहले तो ये नापाक और शैतानी काम किसी ने नहीं किया। तुम अपनी औरतों को छोड़कर मर्दों के पीछे पड़े हो। प्यारे दोस्तों, मुफस्सिरीन कर इकराम फरमाते हैं कि जिस तरह से इस कौम, इसी तरह वहां की औरतें भी आपस में गलत काम किया करती थी। आइए दोस्तों, अब असल स्टोरी की तरफ चलते हैं। संदूम नाम के इस शहर में बहुत सारी नेमतें और निहायत ही खूबसूरत शहर था और वहाँ हर तरह तरह की अनाज और किस्म के फल, सब्जी और मेवे जमीन से पैदा होते थे। शहर की खुशहाली की वजह से अक्सर बाहर से लोग मेहमान बनकर इन बस्ती में आया करते थे और शहर के लोगों को इन मेहमानों की मेहमान नवाजी का बोझ उठाना पड़ता था। इसीलिए शहर के लोग मेहमानों की आमद से बहुत ही परेशान और तंग आ चुके थे, मगर मेहमानों को रोकने और भगाने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था। इन्हीं हालात में भी इब्लीस लाइन यानी शैतान ने एक बूढ़े की सूरत अपनाई और इन लोगों से कहने लगा कि अगर तुम लोग मेहमानों के आने से बचना चाहते हो तो इसका ये रास्ता है कि जब भी कोई मेहमान तुम्हारी बस्ती में आए तो तुम लोग जबरदस्ती उसके साथ बदफैली यानी गलत काम करो। तो दोस्तों, सबसे पहले इब्लीस ही खुद एक खूबसूरत लड़के की शक्ल में मेहमान बनकर आया। इस बस्ती में वो दाखिल हुआ और उन लोगों से खुद खूब बदफैली कराई। इस तरह ये गंदा काम इन लोगों ने शैतान से सीखा। फिर धीरे धीरे इस बुरे काम के ये लोग इस कदर आदी बन गए कि ये लोग औरतों को छोड़कर मर्दों से अपनी ख्वाहिश पूरी करने लगे। चुनाचे हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने इन लोगों को बुरे काम करने से मना करते रहे। इस तरह फरमाया, जिसको अल्लाह ने कुरान में इस तरह फरमाया है, अपनी कौम से कहा कि आप वो बेहयाई करते हो जो तुमसे पहले जहान में किसी ने ना की। तुम तो मर्दों के पास शहवत से जाते हो औरतों को छोड़कर, बल्कि तुम लोग हद से ज्यादा गुजर गए। प्यारे दोस्तों, हजरत लूत अलैहिस्सलाम का इतना समझाने के बाद भी इनकी कौम ने बहुत ही बुरे अंदाज में कहा, जिसको कुरान की सूरत में इस तरह बयान किया गया है। और इसकी कौम का कुछ जवाब ना था मगर यही कहना कि इनको अपनी बस्ती से निकाल दो। ये लोग तो पाकीज़गी चाहते हैं। दोस्तों, जब कौम लूत की सरकशी और बदफेली काबिल हिदायत ना रही तो अल्लाह पाक का अजाब आ गया। चुनाचे हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम चंद फरिश्तों को साथ लेकर आसमान से उतर पड़े। फिर ये फरिश्ते मेहमान बनकर हजरत लूत अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे और ये सब फरिश्ते बहुत ही हसीन और खूबसूरत लड़कों की शक्ल में थे। इन मेहमानों की खूबसूरती को देखकर और कौम की बदकारी ख्याल करके हजरत लूत अलैहिस्सलाम बहुत फिक्रमंद हुए। थोड़ी देर बाद कौम के बुरे लोगों ने हजरत लूत अलैहिस्सलाम के घर को घेर लिया और इन मेहमानों के साथ बुरा काम करने की कोशिश में दीवारों पर चढ़ने लगे।
حضرت لوط علیہ السلام نے پھر ایک بار ان لوگوں کو سمجھانا اور برے کام سے منع کرنا شروع کر دیا، مگر یہ بدفعل اور سرکش قوم اپنے بےہودہ جواب اور برے رویے سے باز نہ آئی، تو آپ علیہ السلام اپنی تنہائی اور مہمانوں کے سامنے رسوائی سے تنگ دل ہو کر غمگین اور رنجیدہ ہو گئے۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے اللہ کے پاک نبی، آپ بالکل فکر نہ کریں، ہم لوگ اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں جو ان بدکاروں پر عذاب لے کر اترے ہیں، لہٰذا آپ مومنین اور اپنے گھر والوں کو ساتھ لے کر صبح ہونے سے پہلے ہی اس بستی سے دور نکل جائیں، اور خبردار کوئی شخص پیچھے مڑ کر اس بستی کی طرف نہ دیکھے، ورنہ وہ بھی اس عذاب میں گرفتار ہو جائے گا۔ پیارے دوستو، حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر والوں کو اور مومنین کو ساتھ لے کر بستی سے باہر نکل گئے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام اس شہر کے 5 بستیوں کو اپنے پروں میں یعنی اپنے پنکھوں پر اٹھا کر آسمان کی طرف بلند ہوئی اور کچھ اوپر جا کر ان بستیوں کو الٹ دیا، اور یہ آبادیاں زمین پر گر کر چکنا چور ہو گئی، زمین پر بکھر گئی۔ پھر پتھروں کی برسات ہوئی اور اس اسپیڈ سے پتھروں کی بارش ہوئی کہ قوم لوط کے تمام لوگ مر گئے اور ان کی لاشیں بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بکھر گئی۔ عین اسی وقت جب یہ شہر الٹ پلٹ ہو رہا تھا، حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی جس کا نام وائلا تھا، جو اصل میں منافقہ تھی اور قوم کے بدکاروں سے محبت رکھتی تھی، اس نے پیچھے مڑ کر دیکھ لیا اور یہ کہا کہ ہائے رے میری قوم، یہ کہہ کر کھڑی ہو گئی۔ پھر عذاب الہی کا ایک پتھر اس کے اوپر بھی گر پڑا اور وہ بھی ہلاک ہو گئی۔ چنانچہ قرآن مجید میں اللہ پاک کا ارشاد ہے، تو ہم نے اسے اور اس کے گھر والوں کو نجات دی، مگر اس کی عورت وہ رہ جانے والوں میں ہوئی، اور ہم نے ان پر ایک مے برسایا، تو دیکھو کیسا انجام ہوا مجرموں کا۔ پیارے دوستو، جو پتھر اس قوم پر برسائے گئے تھے وہ کنکروں کے ٹکڑے تھے، اور ہر پتھر پر اس شخص کا نام لکھا ہوا تھا جو اس پتھر سے مرنے والا تھا۔ دوستو، اس سٹوری سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ ہومو سیکشوالٹی جو اس دور میں بہت پھل پھول رہی ہے، کس قدر شدید اور ہولناک گناہ ہے اور گناہ کبیرہ ہے، کہ اس کے جرم میں قوم لوط کی بستیاں الٹ پلٹ کر دی گئی اور گناہ کرنے والے پتھر کے عذاب سے مر کر دنیا سے نیست و نابود ہو گئی۔ دوستو، ایک بار حضرت سلیمان علیہ السلام نے ابلیس سے سوال کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ کون سا گناہ ناپسند ہے؟ ابلیس نے جواب دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ یہ گناہ ناپسند ہے کہ جب مرد سے بدفعلی کرے یا پھر عورت سے اپنی خواہش پوری کرے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو لوگ اپنی نفسانی یعنی شرعی اچھاؤں کو حرام طریقوں سے پورا کرتے ہیں وہ اللہ کی نفرت کا شکار ہوتے ہیں۔ یہ گناہ اسلام میں بے حد ناپسند ہے اور اسے بری طرح سے منع کیا گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ابلیس سے یہ پوچھا تھا کہ اسے اللہ کی ناپسندگی کا سب سے بڑی وجہ کیا لگتی ہے، اور ابلیس نے اس کے سمجھ سے جواب دیا تھا۔ ابلیس کی یہ بات اس وقت ایک خطرناک سچائی کو اجاگر کرتی ہے جس میں اللہ کی بنائی ہوئی حدود کو توڑ کر لوگ اپنے خواہشات کو پورا کرنے کے طریقے سے گناہوں میں چلے جاتے ہیں۔ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی تو ویڈیو کو پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ ملتے ہیں ہم آپ کو کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔